अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नोआए फिक्र। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर ने आज अमरीकी थिंक टैंक्स और मीडिया से गुफ्तगू की। इस गुफ्तगू में उन्होंने मसला कश्मीर को उजागर किया और इंटरनेशनल कम्युनिटी से डिमांड किया कि मसला कश्मीर कश्मीरी अवाम की उमंगों और यूनाइटेड नेशंस की करारदादों के मुताबिक हल किया जाए। उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया कि कश्मीर बैनुल-अक़वामी तौर पर तस्लीम शुदा तनाज़ा है और इंडिया ने जो आर्टिकल 370 ख़त्म किया है, इससे इस तनाज़े की नौइयत तब्दील नहीं की जा सकती। दूसरा उनका टॉकिंग पॉइंट मसला फ़लस्तीन था और उन्होंने गज़ा में फौरी तौर पर जंग बंदी की डिमांड की और 2 स्टेट सलूशन के हल की ज़रूरत पर भी जोर दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के व्हाट्सएप के टाइगर्स ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के अमेरिका के विज़िट के पहले दिन ही ये प्रोपेगेंडा पाकिस्तान में शुरू किया कि जनाब ये तो इसराइल को तस्लीम करने जा रहे हैं। उन्होंने हर फोरम पर कायद आज़म की पिक्चर के साथ कैप्शन लगाई कि जनाब ये कायद आज़म के पाकिस्तान को बेचने के लिए जा रहे हैं। बहरहाल तीसरा टॉकिंग पॉइंट उनका पाकिस्तान की दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में दी गई पाकिस्तान की कुर्बानियाँ था। उन्होंने आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक जंग जारी रखने का अज़म किया। चौथा टॉकिंग पॉइंट उनका पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी से रिलेटेड था, जिसमें उन्होंने बड़ी क्लैरिटी के साथ पूरी दुनिया को बताया कि पाकिस्तान ब्लॉक पॉलिटिक्स पर यकीन नहीं रखता, तमाम दोस्त ममालिक के साथ मुतवाज़न तल्लुकात रखना चाहते हैं। दूसरे अल्फाज में अमेरिका को बताया कि जनाब ताड़ी वजह नाल असी चाइना ते रशिया नूं नहीं छड़ लगे, हमारे अपने मफादात हैं, खित्ते के मफादात हैं और फॉरेन पॉलिसी हमेशा कॉमनैलिटी ऑफ इंटरेस्ट पर चलती है। उधर पाकिस्तान में इंतखाबी गहमा गहमी शुरू हो गई है। सियासी रहनुमाओं की जानिब से कागजात नामजदगी हासिल करने और जमा करने का अमल शुरू हो गया है। नवाज शरीफ साहब के बारे में मुख्तलिफ अफवाहें हैं कि जनाब वो NA-15 मानसेरा से और लाहौर से इलेक्शन लड़ रहे हैं, जबकि इमरान खान साहब जो टेक्निकली इलेक्शन नहीं लड़ सकते, उनके बारे में उनके स्पोक्स पर्सन गौहर साहब ने कहा कि वो लाहौर, मियाँ वाली और इस्लामाबाद से इलेक्शन लड़ेंगे। उन्होंने जो पिटिशन फाइल की हुई है उसकी भी वो उम्मीद कर रहे हैं कि जल्दी सुनवाई हो जाएगी, जिसमें इमरान खान साहब की तोशाखाना केस में नाअहली भी ख़त्म हो जाएगी। बहरहाल शहबाज शरीफ साहब के बारे में अफवाह ये है कि वो NA-123 और PP-158 से कागजात नामजदगी हासिल किया है उन्होंने। मरियम नवाज के बारे में ये है कि वो एक MNA की सीट और 2 सूबाई असम्बलियों की सीटों से इंतखाबात लड़ेंगी। उधर हमजा शहबाज के बारे में ये खबरें गर्म हैं कि वो NA-118 से इंतखाब लड़ेंगे और वो सिर्फ नेशनल असम्बली का इंतखाब लड़ेंगे। बहरहाल इस ख़ानदान में बाद में क्या बंदरबांट होगी, क्योंकि नवाज शरीफ साहब को तो वो बड़ी क्लैरिटी के साथ कह रहे हैं कि इनको हम वज़ीर आज़म बनाएंगे, तो फिर वज़ारत आला पंजाब की किसके पास जाएगी, ये अभी चीज़ें बहुत जल्द सामने आना शुरू हो जाएंगी। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी NA-196 से कागजात नामजदगी हासिल कर लिए हैं। दूसरी तरफ चौधरी परवेज़ इलाही जनाब 3 कौमी और 3 सूबाई असम्बलियों के हल्कों से इलेक्शन लड़ेंगे। बहरहाल कागजात नामजदगी की वसूली का अमल 22 दिसंबर तक जारी रहेगा और उम्मीदवारों की इब्तदाई फहरिस्त 23 दिसंबर को जारी कर दी जाएगी। चलते हैं अहमद के पास शहर इक़्तिदार में और उनसे पूछते हैं कि क्या अफवाहें हैं और क्या सच है, क्या खबरें हैं उनके पास। जी अहमद। जी अस्सलाम वालेकुम राना साहब। राना साहब, इलेक्शन शेड्यूल के हवाले से जो फाइनल हो गया था और फिर वो आ भी गया, उस सूरत हाल में अगले 2-4 दिनों के अंदर अंदर जिन जिन लोगों ने अपने नॉमिनेशन पेपर्स फाइल करने हैं वो अपने पेपर फाइल कर रहे हैं। नवाज शरीफ साहब 3 हल्कों से लड़ रहे हैं, लाहौर से, मानसेरा से और बाकी जगहों से। खान साहब भी इलेक्शन लड़ रहे हैं, वो लड़ रहे हैं मियाँ वाली से, लाहौर से और इस्लामाबाद से।
اسی طریقے سے باقی لیڈران کے بھی نام آتے جا رہے ہیں اور اگلے 2-4 دنوں میں یہ فائنل بھی ہو جائیں گے کون کس حلقے سے الیکشن لڑنے جا رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر نومینیشن پیپر اب فائل ہو رہے ہیں تو ٹکٹوں کا فیصلہ پہلے ہو چکا تھا، اور تقریباً تمام پارٹیاں جو ہیں اس گم و گم میں رہنے کی بجائے اپنی تیاری کر رہی تھیں۔ اس سلسلے میں بہت سارے لیڈران نے چکر چکر بھی لگائے، مختلف علاقوں میں گئے بھی، اور کہہ لیں کہ جو جس پارٹی کا امیدوار ہے وہ اپنی طرف سے نومینیشن پیپر فائل کر رہا ہے۔ اب یہ کافی وہ انٹرسٹنگ سچویشن ہے۔ میرا خیال ہے اب اس سٹیج میں ہم اس کوسچن سے نکل آئے ہیں کہ الیکشن ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ پہلی بات تو ہے الیکشن کی اب سرٹینٹی ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، ایک لیڈر 3 پارٹیوں سے لڑنے کا مطلب آپ کو بھی پتہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جب اپنی ٹاپ پاپولیرٹی پہ تھے اس وقت بھی وہ 3 حلقوں سے لڑے تھے، اور شاید 2 یا 3 سے جیتے بھی تھے، ایک جگہ سے شاید وہ ہارے تھے۔ خان صاحب کا بھی یہی تھا، وہ بھی 2-3 جگہوں سے جیتے تھے، اس دفعہ پھر وہ 3 جگہوں سے لڑ رہے ہیں۔ تو جو لیڈر جتنا زیادہ پاپولر ہوتا ہے وہ ایک سے زیادہ سیٹوں پہ لڑتا ہے، بعد میں پھر وہ سیٹیں کاؤنٹنگ میں نہیں آتی، جیت تو ہو جاتے ہیں، ان کی پاپولیرٹی اپنا مائٹ وہ شو کرتے ہیں کہ ہم جیتے ہیں۔ تو بہرحال خان صاحب بھی 3، نواز شریف صاحب بھی 3 سیٹوں سے لڑ رہے ہیں، اور واضح طور پہ پی ایم ایل این کو پولیس کی اور انتظامیہ کی سپورٹ حاصل ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ حتیٰ کہ اتنا دباؤ بڑھ گیا اس حوالے سے کہ الیکشن کمیشن کو 1-2 وزراء کا نام لے کے نکالنا پڑا کہ ان کو نکالیں گے کیونکہ یہ تو فلاں پارٹی کے ساتھ ہے، اور 1-2 وزیر ریزائن کر کے بھی چلے گئے۔ کل بلکہ بار کونسل نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ چیف الیکشن کمیشن ریزائن کریں، وہ بائسڈ ہیں اور وہ ساتھ دے رہے ہیں مختلف پارٹیوں کی بات، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے، بڑے عرصے سے ہم بھی یہ دیکھتے آ رہے ہیں۔ تو بہرحال اس سارے سینیریو میں، اس ساری سچویشن میں الیکشن کے ہونے اور اس کی انسرٹینٹی والا سوال ختم ہو گیا۔ سرٹینٹی اور الیکشن میں کون کیا گل کھلائے گا، یہ جو ہے اب وہ فائنل ہونے جا رہا ہے۔ لوگ اپنے نومینیشن پیپر فائل کر رہے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ مرحلہ کس حد تک فائنل ہوتا ہے۔ آج بہرحال مختلف لیڈروں کے نام آئے کہ وہ فلاں جگہ سے الیکشن لڑ رہے ہیں۔ جی رانا صاحب۔ خواتین و حضرات، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جنرل الیکشنز کے لیے 40 نکاتی ضابطہ اخلاق جاری کر دیا، جس میں جو اکنامک قدغن تو ایم این اے ایم پی ایز پر لگائی ہی گئی ہے، اس کے علاوہ کچھ ضروری پوائنٹس آپ سے ضرور ڈسکس کرنا چاہوں گا۔ تمام سیاسی جماعتیں ایسے اظہار رائے سے گریز کریں جن سے فوج، عدلیہ اور اداروں کی ساکھ متاثر ہو۔ دوسری سیاسی جماعتوں کے سربراہوں یا امیدواروں کی نجی زندگی پر تنقید سے اجتناب کیا جائے۔ انتخابی عمل میں تشدد کی ترغیب دینے یا تشدد کرنے کی بھی ممانعت ہوگی۔ انتخابی مہم میں دوسری جماعت کے امیدوار کے پتلے اور جھنڈے جلانے کی بھی اجازت نہیں ہوگی۔ امیدوار کار ریلی نہیں نکال سکیں گے۔ سیاسی جماعتیں یا امیدوار جلسے جلوس کے آغاز سے اختتام تک کا دورانیہ اور پلان ڈی آر اوز سے شیئر کریں گے۔ سرکاری ملازمت رکھنے والا شخص کسی سیاسی جماعت یا امیدوار کی حمایت نہیں کر سکتا۔ سیاسی جماعتیں اور امیدوار کسی قسم کی صنفی، قومیاتی اور مذہبی، یعنی آپ لنگوسٹک یا آپ نے صوبائی تعصب یا مذہبی جو جذبات کے اظہار سے اجتناب کریں گے، یعنی ریلیجن کارڈ یا تعصب کا کارڈ آپ نہیں کھیل سکیں گے۔ لیکن یہ جو پوائنٹس ہیں جو میں نے ابھی آپ کو گنائے، پی ٹی آئی کی تو پوری سیاست ہی جلاؤ گراؤ، گالم گلوچ کے اوپر بیس کرتی ہے۔ اگر اس ضابطہ اخلاق کو پی ٹی آئی فالو کرنے کی کوشش بھی کرے تو شاید نہیں کر سکے گی۔ بہرحال الیکشن بھی دور نہیں ہے اور یہ ضابطہ اخلاق کو انشور کرنے والا الیکشن کمیشن بھی نہیں ہے۔ ہم دیکھیں گے کہ 8 فیبرری کو کیا ہوگا۔ میں آپ سے اجازت لوں گا۔ اللہ ہم سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے۔ السلام علیکم۔